अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद, सुबह बखैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद यासिर। प्रोग्राम में नाज़रीन मुख्तलिफ मामलात पर मुख्तलिफ मसाइल के हवाले से गुफ्तगू होती है। कोशिश होती है कि सुबह के वक्त हल्के फुल्के अंदाज में बात की जाए। बहुत सारे आपके पैगामात मौसूल हो रहे हैं। मौजू वही है जो इस वक्त मुल्की हालात हैं, लोग इसके हवाले से फ़िक्रमंद हैं, ख़ास तौर पर जो मौशी मामलात हैं। महंगाई का सिलसिला बार बार ये बात दोहराई जाती है कि जो महंगाई बढ़ने का सिलसिला है किसी तौर पर थमने में नहीं आ रहा और हुकूमत की बज़ाहिर कोई कोशिश इस पे नज़र नहीं आती कि इन मामलात को कंट्रोल किया जाए। ये कहने पे इसलिए मजबूर हैं क्योंकि बार बार ये बात करता हूँ अपने प्रोग्राम में कि जो रवैये हैं उनसे नहीं ज़ाहिर हो रहा कि मुल्की मसाइल को हल करने में किसी की भी कोई दिलचस्पी नज़र आ रही है। एक आम आदमी का मेयार ज़िंदगी बुरी तरह मुतासिर हो रहा है और जब ये सवाल पूछा जाता है तो जवाब इसका ये मिलता है कि पूरी दुनिया में इस वक्त कमो बेश ऐसी ही सूरत हाल है। तो पाकिस्तान ज़ाहिर है दुनिया से क्योंकि कोई अलग जगह है नहीं, इसी दुनिया पे यही सारे मामलात हर जगह हैं, तो इससे जो है वो महफूज नहीं रहा जा सकता। बहरहाल ये एक बड़ी अजीब मंतक है। इस हवाले से हमने पिछले प्रोग्राम में भी तफसीलन गुफ्तगू की है और कल भी सोशल मीडिया के ज़रिए बहुत सारे पैगामात मौसूल हुए और मैं बार बार एक बात कहता हूँ कि लोग ये चाहते हैं कि उनके पैगामात उसी तरह चलाए जाएं जिस तरह वो भेजते हैं, तो वो चलाना इंतहाई मुश्किल काम है। मुश्किल इस वजह से कि जो उनके जज्बात हैं, जिस तरह की बात वो कर रहे हैं, जो उनके पैगाम से वो चीज़ रिफ्लेक्ट हो रही है, अगर वो स्क्रीन के ऊपर चला दिया जाए तो किसी के हक़ में बेहतर नहीं होगा। लफ्ज़ों का चुनाव क्योंकि जिस तरह कर रहे हैं गुस्सा पाया जाता है और बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद हैं। बहरहाल अपने इस सेगमेंट में कोशिश ये होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो हालात हाज़िरा है उसके ऊपर गुफ्तगू की जाए। सियासी नौइयत के मामलात ज़्यादा ज़ेर बहस आते हैं और प्रोग्राम का जो दूसरा हिस्सा है उसमें कोशिश ये होती है कि आपकी सेहत के हवाले से जो मामलात हैं उस पर गुफ्तगू करें। तो कोशिश करेंगे कि आज ये सिलसिला जारी रखें। मुल्की हालात और जो इस वक्त ख़ास तौर पे जो सियासी सूरत हाल है इसके ऊपर आज गुफ्तगू करनी है। मौशी मामलात भी यकीनन ज़ेर बहस आएंगे, तमाम मामलात पर गुफ्तगू करेंगे। मोअज़्ज़ज़ मेहमान यहाँ स्टूडियोज़ में हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं। सबसे पहले उन्हें खुशामदीद कहूँगा और उसके बाद फिर हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। सबसे पहले जो हमारे मेहमान इस वक्त मेरे साथ मौजूद है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है, हमारे साथ प्रोग्राम्स में आप उन्हें देखते हैं, उनकी गुफ्तगू सुनते हैं। नईम अमान साहब एक दफ़ा फिर आज हमारे मेहमान हैं। सबसे पहले उन्हें खुशामदीद कहूँगा। नईम साहब, थैंक यू सो वेरी मच, बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश आपकी। नईम साहब, अब सूरत हाल ये है कि जैसे मैंने कहा कि लोग मुतमईन नहीं हैं, चाहे कोई भी हुकूमत हो, वफाक में बैठी हुई हुकूमत हो, सूबाई हुकूमतें हों, किसी भी तरह से आवाम को मुतमईन करने में कामयाब नहीं हो सकी है। फिर एक कानून साजी का एक मरहला आता है, उस हवाले से भी हम देखते हैं कि मामला जो है वो बहुत ज़्यादा पेचीदा हो जाते हैं। इस वक्त सूरत हाल ये है कि सिंध असम्बली के अंदर कानून साजी की गई बल्दियाती निज़ाम के हवाले से, और फिर जो पार्लियामेंट में बैठी हुई जमातें हैं, ना सिर्फ वो बल्कि जो पार्लियामेंट से बाहर भी जमातें हैं, उन्होंने भी एहतजाज बुलंद किया और अभी तक कुछ जमातें ऐसी हैं जो एहतजाज कर रही हैं। तो बहरहाल मैं चाहूँगा ज़रा इसके ऊपर गुफ्तगू हो जाए कि जब सारी जमातें अपोजिशन की इस वक्त सरापाए एहतजाज हैं तो क्या ज़िम्मेदारी बनती है इस वक्त जो हुक्मरान जमात है सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। अदालती फ़ैसला भी अब उसके ऊपर आ चुका है एक दिन कबल, जिसमें इख्तियारात के हवाले से और बल्दियाती निज़ाम के हवाले से एक बड़ा साफ़ पैगाम जो है वो दे दिया गया है। क्या हिकमत अमली होगी, कैसे इसको काउंटर किया जाएगा, मैं चाहूँगा ज़रा इसके ऊपर गुफ्तगू की जाए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यासिर भाई, बात ये है कि जब मुल्क के अंदर वज़ीर आज़म ये कहे कि जापान का और जर्मनी का बॉर्डर बराबर में मिलते हैं और 12 मौसम है और 22 करोड़ लोगों को मैंने हेल्थ कार्ड दे दिया पंजाब के अंदर, तो फिर निज़ाम ज़िंदगी जो चल रही है जो है ना, मैं समझता हूँ ये कुछ बेहतर है। जी और बात ये है कि इस मुल्क के अंदर पार्लियामान जो होता है, पार्लियामेंट जो होती है, वो उसका एक किरदार होता है। इस वक्त पार्लियामेंट में जो लोग बैठे हुए हैं, ये लोग वो लोग थे जो पार्लियामेंट पे लानतें भेजते थे। और पार्लियामेंट के अंदर इस 4 सालों के अंदर कितनी दफ़ा वज़ीर आज़म साहब आए, विज़िट किया है, और विज़िट करने के बाद कोई स्टांस दिया हो, कोई बात की हो। क्योंकि इस वक्त कौमी असम्बली के अंदर अपोजिशन के अंदर है और हमारा ये आईनी हक है कि अगर किसी चीज़ के ऊपर हमारी बात ना सुनी जाए तो हम अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करें, वॉकआउट करें।
پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ 4 سالوں کے اندر یاسر بھائی جب ہم اپوزیشن جماعتیں جب اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کرواتی ہیں تو ہمیں ایسے فیل ہوتا ہے کہ حکومت بھی پروٹیسٹ ریکارڈ کرا رہی ہے. تو حکومت اپوزیشن دونوں مل کے ایسے لگتا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر حکومت نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. اور صورتحال یہ ہے کہ وہاں جو مچھی مارکیٹ بنایا جاتا ہے حکومت کے نظام کو چلانے والوں نے جو حالات بنائے جاتے ہیں, پھر اس ملک کے اندر جو اس وقت صدارتی آرڈیننس کی فیکٹری اس ملک کے اندر جو لگائی ہوئی ہے, اور صدارتی آرڈیننس پہ لا کے آئے دن کوئی نہ کوئی چیز جو ہے وہ لا کے اس ملک کو جو ہے جس سمت کے اندر دھکیل دیا گیا ہے, اس سے نظام زندگی تو اس کا لازمی سی بات ہے عوام تو اس کا افیکٹ ان کو پڑنا ہے. عوام کو ہوتا یہ ہے کہ آپ کے اور ہمارے مستقبل کے جو فیصلے ہیں وہ قومی اسمبلی کے اندر کیے جاتے ہیں, ان کے جو بل ہوتے ہیں وہ سینٹ کے اندر پاس کیے جاتے ہیں. اگر قومی اسمبلی اگر اپنا کردار ادا نہ کرے تو آپ کیا ایکسپیکٹ کریں گے صوبائی اسمبلیوں کے اندر وہ کردار ادا کر سکتی ہیں؟ جو قومی اسمبلی کے اندر اس وقت مچھی مارکیٹ بنی ہوئی ہے وہی صورتحال یہاں ہمیں جو اپوزیشن ملی ہوئی ہے سندھ کے اندر وہ یہاں بھی مچھی مارکیٹ بنانا چاہتی ہے. ہوتا یہ ہے کہ کوئی آدمی اگر صوبائی اسمبلی کے اندر جاتا ہے تو قومی اسمبلی میں جاتا ہے تو زیادہ تر تعداد وہ ان لوگوں کی ہے جو نیچے طبقے سے جو ہے وہ الیکشن جو ہے وہ کنٹیسٹ کرتے ہیں, الیکشن میں جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. حلقے کے اندر ان کا ایک نام ہوتا ہے, ایک فگر ہوتا ہے, ان کو لوگ جانتے ہیں, ان کو پتہ ہے کہ مسائل حلقے کے کیا ہیں, گلیوں کے مسائل کیا ہیں, علاقے کے ایشوز کیا ہیں, لوگوں کے مسائل کیا ہیں, لوگوں کو ہم لوگوں نے کس طریقے سے گائیڈ لائن دینا ہے اور لوگوں کو کس طریقے سے موٹیویٹ کرنا ہے. اس وقت جو لوگ کونسلر کے الیکشن نہیں لڑ سکتے تھے یا ماضی کے اندر کبھی نہیں لڑا, وہ اس وقت اپنا کردار ادا کر رہے ہیں صوبائی اسمبلیوں کے اندر, وہ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں قومی اسمبلی کے اندر. اب جو لوگ اپنے کونسلر کا الیکشن کنٹیسٹ نہ کیا ہو اور وہ صوبائی اسمبلیوں میں پہنچ چکی ہوں تو آپ کیا ان سے ایکسپیکٹ کریں گے کہ بات یہ کہ صوبائی اسمبلیوں کے اندر وہ کسی بات کے اوپر وہ ڈیبیٹ کریں گے, عوام کے ایشوز کے اوپر ڈیبیٹ کریں گے, عوامی مسائل پر جو ہے وہ بات چیت ہوگی؟ کبھی بھی نہیں ہو سکتی ہے. اور آج جو اس ملک کا جو دیوالیہ اس ملک کا نکالا ہے, جو ملک کے اندر جو حالات ان لوگوں نے بنا دیے ہیں وہ صورتحال ماضی میں کبھی بھی ایسا نہیں ہوا. میں کل ہی دیکھ رہا تھا قائد اعظم صاحب کی ایک تصویر تھی اور عمران خان صاحب سب کے سر پہ ہاتھ رکھا ہوا تھا, بیٹا بات یہ لگی کہ 72 سال لگے اس ملک کو یہاں تک پہنچانے میں, تو نے 4 سال میں جو ہے وہ کردار ادا کر دیا ہے جو 72 سال کے اندر اس ملک کے اندر جو نہیں ہو سکا. اور ملک کے اندر ہم تو پہلے دن سے اگر بات کروں نا تو اگر آپ سابقہ پیر پگارا صاحب کی اگر آپ کچھ ویڈیوز ہیں جو وائرل ہوئی تھی جو آج سے 20 سال پہلے جو ہے وہ بتا دیا گیا تھا کہ اس ملک کے اندر ایک صاحب آئے گا اور ملک کے اندر وہ آ کے بیٹھے گا اور ملک کہاں لے جا کے کھڑا کر دے گا. اسی طریقے سے ہمارے وہ جنرل صاحب تھے, ان کو نے بھی آج سے 25 سال پہلے اپنا جو ہے وہ بتا دیا تھا کہ ایک صاحب آئیں گے اس ملک کے اوپر آگے بیٹھیں گے. پھر اسی طریقے سے بہت سارے ماضی اگر آپ اٹھا لیں جو اس ملک کے آنے والے فیوچر کے بارے میں ان کو پتا تھا کہ کچھ ہونے کیا والا ہے ملک کے ساتھ, یہ ملک میں کیا ہوگا, تو پھر لازمی سی بات ہے جو ہوگا وہ تو اس وقت ہم دیکھ ہی رہے نا. دوسرا یہ کہ جس پر ابھی اس وقت اپوزیشن جماعتوں کے جو لوگ ہیں یا جو لوگ اس وقت دھرنے دے کے بیٹھے ہوئے ہیں ان کا ایشو اور ان کا پرابلم کیا ہے. ان کا پرابلم ایشو یہ کہ میں آپ کو بتاؤں کہ ہم 2-3 چیزیں ایسی چاہتے تھے, ہم اس کے اندر کچھ چیزیں قانون سازی کریں. اس کے اندر ایسے تھا کہ کراچی کے اندر اس وقت لگ بھگ درجنوں کی تعداد کے اندر جو ہے وہ سینکڑوں کی تعداد کے اندر ڈسپینسری ہیں جو کے ایم سی کے اندر کام کرتی ہیں, جو ڈی ایم سی کے اندر کام کرتی ہیں, وہ بند پڑی ہوئی ہیں, ان کو لاک لگایا ہوا ہے, تالا لگایا ہوا ہے. اور وہاں بات یہ کہ وہ پراپرٹی گورنمنٹ آف پاکستان کی, وہ اثاثے ہیں آپ کے اور ہمارے. ہم یہ چاہتے تھے کہ اگر وہ بند پڑی ہے تو بہترین جو ہم نے بہترین اسپتال جو ہمارے پاس چل رہے ہیں اس کراچی کے اندر, خاص طور پہ ہمارے پاس جینا اسپتال ہے, کارڈیو ہے, این ایس یو ڈی ہے, ہمارے پاس جو بہترین اسپتال ہے ہم ان کی زیر نگرانی ان ڈسپینسریوں کو آن کریں اور ان سے کم لے لیں جو بند کر کے بیٹھے ہیں پچھلے 15-20 سال سے, تو ان سے ہم لے کے وہ سندھ حکومت کے انڈر چلے جائیں, وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے انڈر چلے جائیں. وہ اسکول جو کے ایم سی کے انڈر آتے ہیں جس کے اندر ابھی بھی میرے ساتھ آپ کیمرہ اٹھائیں تو میں آپ کو سینکڑوں اسکول ایسے دکھاؤں جن کے وسائل جو ہے وہ کے ایم سی جو ہے ان کو ادا کرتا ہے. اب میں آپ کو مثال دوں, کالے پل کے اوپر ایک اسکول ہے جو سعید غنی بھائی کے حلقے کے اندر آتا ہے. اس اسکول کے اوپر کچھ ایک نجی چینل نے وہاں ریڈ کیا, چھاپا مارا, تو وہاں بھینسیں بنی ہوئی تھی, گدھے بنے ہوئے تھے. تو بات یہ جب پتہ لگا تو ہم پہ تنقید ہوئی, وزیر پہ تنقید ہوئی کہ آپ تو خود ایجوکیشن کے منسٹر ہو, لیکن بات یہ ہے کہ وہ اس کے جو ہے وہ ڈومین کے اندر وہ آتے ہی نہیں اسکول, وہ آتے ہیں میئر کراچی کے انڈر, وہ آتے ہیں کے ایم سی کے انڈر. اب اسکولوں کے اندر اگر گدھے بنے ہوئے تو وہ بھی کہو کہ سندھ حکومت کے وہ اسکول ہیں, تو وہ ہم چاہتے تھے کہ وہ اسکول جو کے ایم سی کے انڈر آتے ہیں, جو ڈی ایم سی کے انڈر آتے ہیں, جو لوگ وہاں تعلیم نہیں حاصل کر پا رہے اور اسکول بند پڑے ہوئے, اسکولوں کا
بیڑا غرق ہوا ہوا تو ہم چاہتے تھے کہ وہ ہماری ایجوکیشن منسٹری کے پاس آ جائے. اسی طریقے سے کچھ چیزیں ایسے تھے, کچھ اختیارات ایسے تھے جس کے اوپر بات یہ کہ میں نہ مانوں والی ضد کر کے 4 سال اس کراچی کا نظام زندگی بیڑا غرق کر کے اور پیپر لہراتا ہوا صاحب چلا گیا, اور آخر میں کہا کہ میرے پاس جو ہے وہ اختیارات نہیں تھے. اختیارات جب نہیں تھے تو آپ تو پہلے سال آپ نے ہی کرنا تھا کہ پہلے سال پیپر لہراتے, آپ کراچی کو بتاتے کہ میرے پاس اختیار نہیں تھے. اربوں روپے کا آپ نے فنڈ لے لیا, آپ نے کھربوں روپے کی کرپشن کر لی. ایک چھوٹا ڈائریکٹر آپ نے دیکھا ہوگا لیاقت قائم خانی, اس کی تجوری سے کیا کچھ نکلا, آپ نے خود اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کی تجوری سے کتنا کچھ ملا. تو اس کو جب نیب نے کہا کہ یہ تجوری, کس نے کہا جی وسیم اختر کی تجوری ہے. تو کہ ایک ڈائریکٹر اتنا پیسہ کما سکتا ہے. پھر انہوں نے نہ کراچی کے اندر میں آپ کو بتاؤں بڑے بڑے ہورڈنگ بورڈ, چھوٹے ہورڈنگ بورڈ انہوں نے اربوں روپے کی اس پر جو ہے وہ پیسے ارن کیے. کار پارکنگ کے ابھی سپریم کورٹ کی جو ہے وہ اس کے اوپر ابھی جو ان کا فیصلہ آیا سپریم کورٹ کا کہ کار پارکنگ ختم کی جائے اور بلا وجہ کار پارکنگ نہ کھولی جائے. تو یہ کار پارکنگ میں کتنا پیسہ انہوں نے کمایا وہ آپ کے بل کے اندر, میرے بل کے اندر. لیکن اس کراچی کے اندر, اس کراچی کا جو 40 سال کا جو سکون برباد کر کے رکھا, اس کا ذمہ دار میں نہیں ہوں. اس کا ذمہ دار, اس کے ذمہ دار آپ نہیں. اس کے ذمہ دار, اس کے ذمہ دار وہ ہیں جو کہتے تھے کہ کراچی ہماری جو ہے وہ ہمارے کراچی کے اندر ہمارا جو ہے وہ ایک ووٹ بینک ہے. ہمارا کراچی کے اندر جو ہے لوگ ہمیں ووٹ دیتے ہیں. اگر کراچی اگر آپ کو ووٹ دیتا ہے اور کراچی والے اگر آپ کو ووٹ دیتے ہیں تو ان 40 سالوں کے اندر آپ نے کیا چیز کراچی کو دیا؟ کیا یہ دیا کہ آپ نے بوری بندی کراچی کو, کراچی کو کلاشنکوف دی, کراچی کو آپ نے بھتا دیا, کراچی کو آپ نے کھانے چھینے کا کلچر دیا, کراچی کے اندر آئے دن 40 لوگ جو ہے وہ مار دیے. آپ یقین کریں کہ اگر آپ رات کو بیٹھ کے نا اگر یوٹیوب پہ جائیں تو ٹیمل فلمیں لگائیں نا, تو انڈیا کے اندر وہ جو چھوٹا شکیل, بڑا شکیل, وہ کنکٹا, وہ لولا, وہ مادوری, وہ جتنا ماحول انڈیا کے بمبئی کے اندر جو دکھایا گیا ہے وہ ماحول انہوں نے کراچی کے اندر بنا کر رکھا. آج کراچی کے اندر کراچی کی جو صورتحال ہے وہ ایک یہ لوگ اس کے ذمہ دار ہیں, وہ اس کے ذمہ دار ہیں, اس کے رسپانسبل ہیں کہ کراچی کو نہ انہوں نے نہ ان کراچی کے اندر وہ کراچی کو جو ڈیلیور کرنا تھا وہ ڈیلیور کیا, نہ کراچی کے لیے بہترین منصوبے, جس کی میں بات یہ کروں کہ کسی کو یہ کہیں کہ ہم لیاقت آباد, ہم نے لالو کھیت کو جو ہے وہ پیرس بنایا, وہ بھی نہیں ٹھیک کر سکے. پھر کراچی کے اندر ایک مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم ساری تنقید پیپلز پارٹی سے حکومت میں چلی جاتی ہے. کراچی کو سمجھنے کی ضرورت ہے. کراچی 5 حصوں میں بٹا ہوا, کراچی کی زیادہ تر زمینیں وہ کینٹونمنٹ کے پاس ہے, اس کے اندر ہمارے کوئی اختیار نہیں ہے. سندھ حکومت کی نہ وہ اسٹریٹ لائٹ لگا سکتی ہے, نہ کچرا اٹھا سکتی ہے, نہ اور دیگر وہاں ایشوز کو سارٹ آؤٹ کر سکتی ہے. پھر کچھ سیول ایویلیشن کے پاس ہے, کچھ پورٹ اینڈ شپنگ کے پاس ہے, کچھ ریلوے کے پاس ہے, کچھ سندھ گورنمنٹ کے پاس زمین ہے. ہوتا یہ ہے کہ اگر کینٹونمنٹ کی زمین کا بھی ذمہ داری اگر آپ بولیں سندھ حکومت اس کی ذمہ دار ہے, اس کے جو ہے وہ اس کے مسائل جو ہے وہ سندھ حکومت نہیں حل کرتی ہے, تو میں سمجھتا ہوں سراسر یہ زیادتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا نیم صاحب, اس موضوع کے پر مزید گفتگو کرتے ہیں, بلکہ اور اس سے جڑی جو چیزیں ہیں, جو معاملات ہیں, وہ بھی ابھی زیر بحث آئیں گے. وہ یقیناً سوالات اس سے جڑے ہیں جس کے اوپر بات کریں گے. ہمارے ایک اور مہمان ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں, تجزیہ کار ہیں اشرف غوری صاحب. انہیں میں خوش آمدید کہوں گا. بہت شکریہ اشرف صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے. جی ہاں, سوری. اچھا اشرف صاحب, اگر آپ ٹی وی کے قریب ہیں تو تھوڑا سا اگر اس سے دور ہو جائیں, اگر اس کی آواز بند کر دیں تو بات کرنے میں تھوڑی آسانی ہوگی. جی جی جی, آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی بالکل. اشرف صاحب, یہ فرمائیے گا کہ ابھی ملکی مسائل کے حوالے سے گفتگو ہو رہی تھی, اور پروگرام کے ابتدائیہ میں میں نے یہ تذکرہ کیا کہ کوئی بھی حکومت ہو, عوامی مسائل حل کرنے میں کسی کی دلچسپی نظر نہیں آ رہی. فرمائیے گا کہ یہ جو معاشی خاص طور پہ مسائل ہیں, اس میں جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ روز بروز بگاڑ پیدا ہوتا جا رہا ہے, یہ معاملات ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہیں, اس کی ذمہ داری کس کے اوپر عائد ہوتی ہے؟ اور کیا یہ واقعتاً اتنے مشکل مسائل ہیں, یعنی کہ آپ کو اپنی ڈیٹ سروسنگ کے معاملات کو دیکھنا یا اس کی مینجمنٹ یہ اتنا مشکل ہو چکا ہے, یا سرکولر ڈیٹ کا ایشو اگر دیکھ لیں, یا دیگر معاملات ہیں, یا ابھی جیسے انرجی کا جو کرائسس اس وقت ہے, فرٹیلائزر کا جو کرائسس آ گیا ہے, اور ایک کرائسس آفٹر کرائسس آ رہا ہے, یہ غلطی ہم سے ہو کہاں رہی ہے؟ میں چاہوں گا ذرا اس کی نشاندہی فرمائیے. جی دیکھیں یاسر صاحب, میں تو اوور آل جو ہے نا جی بین الاقوامی سطح پر بات کرتا ہوں, اپر لیول سے. ٹھیک ہے. یہ جتنی بھی جو ہمارے پولیٹیشین بھائی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جو لڑتے ہیں, وہ معاملات اگر ہم اوپر سے دیکھیں نا, پاکستان میں جو فائنینشیل کرائسس ہے نا, وہ ریزن کوئی 2 سال کی بات نہیں ہے. جی جی, وہ پچھلے 25 سے 30 سالوں کی بات ہے. ایک ایسا مائنڈ سیٹ ہمارے فائنینشیل منسٹری میں سیٹ ہوا ہے کہ
जो जो भी डोनर्स हैं उनसे पैसा ले लो और प्रोजेक्ट में लगा दो। ठीक है अच्छा, प्रोजेक्ट हमारे जो है ना पॉलिटिकल कंसिडरेशन की नजर हो जाते हैं जी और प्रोजेक्ट टाइम पे कंप्लीट भी नहीं होते हैं और उससे क्या होता है, डेट एक्यूमुलेट हो जाता है, यानी सूद चढ़ जाता है। ऐसे बहुत सारे मंसूबे जो 5 साल के थे वो 8 और 10 सालों में कंप्लीट हुए हैं जी। अच्छा, बात अगर हम करते हैं नीचे लेवल पे लोकल गवर्नेंस की, चले हम अभी रिसेंट की बात कर लेते हैं। कराची सर्विस सिस्टम, उसके इंजीनियर प्रोजेक्टर एक सलाउद्दीन साहब, एक प्रोग्राम में मैं सुन रहा था जी जी कराची का सीवरेज एंड वाटर सिस्टम के लिए उन्होंने बताया कि हमें तकरीबन 1.6 बिलियन डॉलर की जरूरत है इस प्रोजेक्ट के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, असर नो तामीर के लिए, बिल्कुल ठीक है, ताकि इंडस्ट्री को भी पानी मिले और जो डोमेस्टिक लेवल है उस पर भी मिले, गैस का सिस्टम भी अच्छा हो, सर्विस सिस्टम भी अच्छा हो। उसके लिए उन्होंने एक एस्टिमेटेड कॉस्ट बताई 1.6 बिलियन डॉलर्स और बताया कि जिसमें 40% वर्ल्ड बैंक देगा, 40% एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बैंक देगा और 20% सेंट्रल गवर्नमेंट देगी। ठीक है, ये एक एस्टिमेशन है और 12 साल में ये कंप्लीट होगा। ये तो एक प्रोजेक्ट की बात कर रहा हूँ, ऐसे कई प्रोजेक्ट्स हैं जो पूरे पाकिस्तान में चल रहे हैं। कोई वर्ल्ड बैंक देख रहा है तो कोई नेशनल डेवलपमेंट बैंक देख रहा है, किसी को IMF देख रहा है। ये सारे जितने भी इन्वेस्टमेंट्स हैं ये सारी इंटरेस्ट बेस्ड हैं जी जी, कोई प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग नहीं है। बिल्कुल ठीक है। होता क्या है, ये सारे प्रोजेक्ट्स डिले भी होते हैं, करप्शन की नजर भी होते हैं, नाकिस भी होते हैं, इनकी परफॉर्मेंस भी ठीक नहीं होती। एट द एंड क्या होता है, इसका जो ट्रेजरी है, इसका जो बेनिफिशियरी है वो इसका बेनिफिट ले जाता है। एशियन डेवलपमेंट बैंक, वर्ल्ड बैंक, नेशनल बैंक, नेशनल डेवलपमेंट बैंक ये ले जाते हैं इसका बेनिफिट। ठीक है, और हमें क्या रिजल्ट मिलता है? जीरो। पॉलिटिशियन आपस में ही लड़ते हैं कि इन्होंने इतनी करप्शन कर ली, इतनी करप्शन कर ली, लेकिन जो क्रीम है वो ले जाते हैं। बिल्कुल ठीक है। और हमारी जो नायली है, जो 30-35 सालों से जितनी भी गवर्नमेंट आई, किसी की प्रायोरिटीज में नहीं है कि हम कर क्या रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। हम सूद पर पैसा लेके लगा देते हैं, वो पैसा करप्शन की नजर होता है और दूसरा अल्लाह की लानत की नजर हो जाता है। ऐसा ही है, बिल्कुल ठीक है। और हमें कुछ हासिल नहीं होता। अगर हम फौज के नाखून लेकर इनसे पार्टनरशिप कर लें, मैंने मिसाल दी कि कराची सर्विस सिस्टम जो बोर्ड है, इन्होंने 1.6 बिलियन का तखमीना तो लगा लिया जी, बस इनको भी पैसों की जरूरत होगी, ले लेंगे, लगा लेंगे। ऐसी जो ऑरेंज ट्रेन, ग्रीन लाइन जी, इसी तरह के जो दीगर प्रोजेक्ट्स हैं, बिल्कुल ऐसा ही है। ऐसा ही ना, बिल्कुल बिल्कुल। ये मैं बात कर रहा हूँ कि आप पस मंजर में जाएं, देखें दो चीजें होती हैं। एक, जो आप काम कर रहे हैं उसका मरकज और उसका मकसद। जी जी, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आप 5 साल तक एक गवर्नमेंट आती है, वो अपने एक सस्टेनेबिलिटी नहीं है। एक गवर्नमेंट आती है, वो अपनी पॉलिसीज और अपने प्रोग्राम शुरू करती है, फिर दूसरी आती है, उनके ये ठीक नहीं था जी अब ये करेंगे, फिर तीसरी आती है जी ये ठीक नहीं था। आप मुझे ये बताएं, ये इस पैसे का जिम्मेदार कौन है? बिल्कुल ठीक है। तो अच्छा, ये अब सवाल, अभी आपने जिस चीज़ की निशानदेही की है, ज़रा इसकी वजाहत भी फरमा दें। लोग ये जानना चाहते हैं कि सस्टेनेबिलिटी आएगी, आपके पास वो लोग होने चाहिए जिनके पास ये प्लान हो, और प्लान जिनके पास हो वो विजनरी भी हो, फार साइटेड भी हो, और सबसे बड़ी बात ये कि वो स्टेट को ओन करते हों। ऐसे लोग हमें नज़र नहीं आते। अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे जो प्लानर्स हैं वो ज़्यादातर इंपोर्ट किए जाते हैं, जिसकी वजह से अभी तक हमारे पास शायद प्लान तो एग्जीक्यूट करना दूर की बात है, वो प्लान ही अभी तक हाथ नहीं लगा है। इसके बारे में क्या कहेंगे? देखिए, आपने कहा कि लोग इंपोर्ट किए जाते हैं, डेफिनेटली इंपोर्ट इसलिए किए जाते हैं जिनकी इस मुल्क में इजारादारी है ना, वो अपनी मर्जी के आदमी मुंतखब करते हैं। इसकी मिसाल में आपको IMF और वर्ल्ड बैंक की दूंगा। ठीक है, वो अपनी मर्जी के आदमी नॉमिनेट करते हैं, अपने पसंदीदा लोग। उनको इस बात से गर्ज नहीं है कि इस कंट्री को कितना नुकसान हो रहा है। तो इस बात से गर्ज है क्या हमारे
पर्सनल इंटरेस्ट है उसको प्रोटेक्ट करता है, बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल एग्जैक्टली अपने बिल्कुल ठीक है, पर्सनल इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करते हैं। ऐसा ही है, बिल्कुल ठीक है। अब बात अच्छा आपने करी कि अशरफ जी जी साहब, सॉरी, गुफ्तगू हमारी जारी रहेगी, आप लाइन पे हमारे साथ ही रहिएगा। एक छोटी सी ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, एक छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो ये गुफ्तगू हमारी जारी रहेगी। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची। वेलकम बैक वंस अगेन। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक पे जाने से पहले गुफ्तगू जारी थी, बात हो रही थी कुछ सियासी मामलात पर और मौशी मामलात पर। मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे एक मेहमान अशरफ गौरी साहब लाइन पे मौजूद हैं, टेलीफोन लाइन पे उन्होंने हमें ज्वाइन किया। अभी भी कुछ देर बाद हमारे साथ होंगे। नईम अवान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से स्टूडियो में तशरीफ़ फरमाए, उनसे गुफ्तगू हो रही थी। नईम साहब, आपने कुछ चीज़ों का तस्करा किया। बहरहाल ये बात बिल्कुल आपकी ठीक मानी जाएगी कि जो सूरत हाल यहाँ पे रही है, जो सरकारी इदारे थे जो मातहत थे KMC के, DMCs के, कुछ सूरत हाल ज़्यादा बेहतर नहीं थी। और उसके बारे में ये दावा किया जाता था मेयर साहब का, जिनका आपने हवाला दिया, उन्होंने कहा फ़ंड्स की कमी एक बड़ी रुकावट थी, और जो कि वाक़तन ये मामला था, क्योंकि जो निज़ाम वज़ा किया गया था उसमें तो उन तक फ़ंड्स पहुँचने नहीं थे। फिर अब सवाल ये पैदा होता है, और लोग ये सवाल करते हैं कि अगर आप समझते हैं कि यहाँ की सारी ज़िम्मेदारी अगर जो तीसरे दर्जे की हुकूमत थी, जो बल्दियाती हुकूमत थी, उस पर आयद होती है, तो बाकी मानदा सूबे के अंदर जो सूरत हाल है, स्कूल की तालीम के हवाले से जो दीगर मसाइल हैं, वो सबके इल्म है, यकीनन कोई ढकी छुपी बात नहीं है। सड़कों का जो निज़ाम है और इसके अलावा जो दीगर मसाइल हैं, वो पूरे पाकिस्तान में दीगर सूबों के मुकाबले में बहुत ज़्यादा हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर यहाँ पे चले ये डिलीवर नहीं कर सके तो वहाँ पे सूरत हाल क्या रही, और फिर उसकी ज़िम्मेदारी किसके ऊपर आयद होती है, क्योंकि वहाँ तो मुंतखब नुमाइंदे ऊपर से लेके नीचे तक आपके पास थे, ब्यूरोक्रेसी में बैठे हुए लोग आपके मुंतखब किए हुए। तो सारे मामला जब हाथ में थे, तो वहाँ कौन सी ऐसी सिचुएशन थी जिसको मिसाल बनाई जाए कि अगर यहाँ इख्तियारात मुंतकिल कर भी दिए जाएँ सारे के सारे जो सूबाई हुकूमत है उसको, तो कौन सा यहाँ पर फिर कारनामा उन्होंने अंजाम देना, ये भी तो फरमाइए। देखिए, दीगर सूबों की अगर मैं बात करूं, सूबा पंजाब है, KPK हमारा बलूचिस्तान है। अगर आप KPK के अंदर जाएं तो KPK के अंदर आपको 2 ज़ुबानें ज़्यादा बोलने वाले मिलेंगे। पठान भाई हमारे मिलेंगे, या फिर इनको स्पीक हज़ारेवाल मिलेंगे। फिर अगर बलूचिस्तान जाएं तो बलूचिस्तान के अंदर आपको बलोच मिलेंगे, या थोड़े से पश्तून हमारे पठान भाई ये बात करने वाले मिलेंगे। पंजाब में चले जाएं तो पंजाब में पंजाबी मिलेंगे, सराइकी मिलेंगे। कराची के लिए हमें समझने की ज़रूरत है, कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी, यहाँ आपको हर ज़ुबान बोलने वाला यहाँ आदमी मिलेगा। मेट्रोपॉलिटन सिटी का मतलब यही होता है कि सब जितने भी लोग हैं सबको एक जगह इकट्ठा कर लो। अब सब इकट्ठे जब हो जाए ना, तो इकट्ठे जब हो जाते हैं तो होता ही है कि तकलीफात भी उसी हिसाब से बढ़ती है। बहुत सारे ऐसे रोड हैं, आप यकीन करेंगे, जो हम ठीक करते हैं, एक हफ्ते बाद लोग उसको तोड़ देते हैं, कहते हैं नहीं नहीं ये तो रोड बननी नहीं चाहिए, हमारे बच्चे जो है वो गंदे रोडों पर सफ़र करते हुए अच्छे लगते हैं। रियलिटी आपको बता रहा हूँ, ये हकीकतन बहुत सारे रोड ऐसे, मैं नाम नहीं लूंगा। हाँ। और बहुत सारी ऐसी जुबान से ताल्लुक रखने वाले देते हैं लोगों को रोकने के लिए, उनको पकड़ पकड़ के। ठीक है, बहुत सारी बड़ा काम है इसमें। ऐसी जुबान से ताल्लुक रखने वाले जो लोग हैं, वो कहते हैं हमारे बच्चे मिट्टी में अच्छे लगते हैं, तो ये जो रोड है हमें अच्छे नहीं लगते। तो रोड अगर आप मैं देखूँ ना, तो आपको रोड एक हफ्ते बाद नजर नहीं आएगा। तो इस कराची के अंदर पहले तो हमें कौम बनने की जरूरत है। जब हम कौम बन जाएंगे ना यासिर भाई, तो फिर ये कराची का माहौल ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगा। लेकिन यहाँ हमें कौम बनने जिसने नहीं दिया ना, उसकी जिम्मेदारी में फिर वही उस चीज़ को हाईलाइट करूंगा कि उसकी जिम्मेदारी किसको जाती है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसको जाती है। यहाँ बात ये कि जो कौम बनने जाता था तो यहाँ उसको हजूम बना दिया जाता था, और चाहिए तो और भेजें। हज़ारे वालों को कहते थे बस पे बैठा के डेड बॉडियाँ रख रख के, और चाहिए तो और भेज दें आपके लिए। तो यहाँ सूरत हाल ये है कि हम जब तक कौम नहीं बनेंगे ना, कायद आज़म ने कौम बन के इस मुल्क को जो है वो आखिरकार बना के दे दिया। हमने 72 साल से इस मुल्क को कौम बन के इस मुल्क को चलाया नहीं, हमने इसको बना दिया हजूम बन के। जब हजूम जहाँ जिस मुल्क के अंदर हो जाए ना सर, तो वहाँ स्पेक नहीं कीजिएगा, कुछ ठीक होगा। लेकिन अच्छी बात यह कि हम, मैं छोटा था, मुझसे बड़े जो थे वो हमें सबक देते थे कि पाकिस्तान निहायत ही नाजुक हालात से गुजरा है। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि आज 72 साल से ये नाजुक हालात इस मुल्क से आते हैं और चले जाते हैं। लेकिन ये जो नाजुक हालात पिछले 4 साल से इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत हुए हैं ना, ये वो नाजुक हालात हैं जिसने, मैं आपको बताऊँ, कुछ ममालिक में हुकूमतें जो है वो गरीब होती हैं, अवाम अमीर होती है। कुछ ममालिक में अवाम अमीर होती है, हुकूमतें जो है गरीब होती हैं। मैं लास्ट में मिसाल दी थी कि इंडिया आप जाए ना, तो इंडिया की जो अवाम है वो गरीब है, वहाँ की हुकूमत अमीर है, क्योंकि वहाँ तमाम जितने जो इदारे थे वो कंट्रोल में ले लिए हुकूमत ने। तो अवाम वहाँ गरीब है, हुकूमत अमीर है। हमारे पास इदारे अपनी जगह काम कर रहे हैं तो हुकूमत ने अपने कंट्रोल में नहीं किए। हमारे पास अवाम अमीर है,
हुकूमत यहाँ हमारी गरीब है, लेकिन आवाम की मैं जो थोड़ा सा पिछले, इससे इख्तिलाफ रखूंगा क्योंकि हाँ अब यहाँ पर आवाम भी गरीब है अब और मैं वही आ रहा था, पिछले 4 साल से आप यकीन करें जो आवाम के साथ सही है। पीटीआई ने जो भी हुई हुई निकाली है ना इस वक्त, वो जो अमीर आदमी था, सूरत हाल ये हो गई है कि वो बिल्कुल दबके रह गया। दबके रह गए, तो बीच वाला जो है वो पिस के रह गया खत्म कर है, दिया नीचे वाला जो है वो खुदकुशी पर मजबूर हो चुका है। तो इन 4 सालों ने पिछले 72 साल का आलमी रिकॉर्ड तोड़ दिया है। बिल्कुल ठीक फिर है। बात यह है कि हर पार्टी का एक नुक्ता नजर होता है, हर पार्टी का अपना एक जो है वो मंशूर होता है। कुछ पार्टियां ऐसी हैं जिनका मंशूर ये था कि हम आएंगे करप्शन खत्म करेंगे, तो करप्शन तो मंशूर था ना तरीके इंसाफ का, क्या करप्शन खत्म हुई इस मुल्क के अंदर से? क्या करप्शन, आपने सूरत हाल देखी कि आप और इंडेक्स बढ़ में गई। ऊपर बढ़ गए, आप 4% ऊपर चले गए। अब क्योंकि मेरे भाई तजिया निगार जो लाइन पे थे वो कह रहे थे कि बड़ा मंसूबा, उसकी एक फेजिबिलिटी बनी हुई है, इंपोर्टर जो है वो हम बुला लेते हैं, फिर इंपोर्टर बेड़ा गर्क कर लेते हैं, इंपोर्ट करके वो जो लोग आते हैं खाना खराब जी कर देते जी। हैं। होता ये है कि इस वक्त जो प्राइवेट लिमिटेड जो कंपनीज है ना, वो अगर 4 साल पहले जाए ना तो वो हुकूमतों के साथ काम करने के लिए तैयार थी। जी वो कहती थी अगर हम चाहें तो हम आपको एक रोड बना के देते हैं, 50% शेयरिंग आपकी, 50% हमारी। इन 4 सालों के अंदर एक इदारा ऐसा जो एहतसाब के नाम से इंतकाम ले रहा है, उसने इतना डरा के रख दिया है कि कोई भी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी आगे बढ़ने के लिए तैयार ही नहीं है। कोई भी प्राइवेट कंपनी जो है वो अपना जो है वो बैकअप हुकूमतों को तैयार ही नहीं है। कोई भी प्राइवेट कंपनी आपके साथ खड़े होने के लिए तैयार ही नहीं है। जहां हम रिक्वेस्ट पहले अब होता ये था कि हमारे पास एक इंडेक्स होती थी, उस पर कंपनीज का शेड्यूल होता था, तो हम उनको कहते थे कि आओ मिलके मुश्तरका तौर पे एक प्लान स्टार्ट करते हैं। अब सूरत हाल ये कि जब हम उनको कॉल करते हैं कॉल रिसीव नहीं करते। अब करप्शन की इंडेक्स क्यों बढ़ी, उसकी वजह ये कि अगर आप ये देखें कि पिछले आज से कुछ माह पहले इस्लामाबाद में गवर्नमेंट मुलाजमीन ने धरना दिया हुआ था, पहली हिस्ट्री के अंदर, पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर। चलो नाबीना लोग तो धरने दे ही रहे हैं, किसान धरने दे ही रहे हैं, उलमा धरने दे ही रहे हैं, इस मुल्क के अंदर जो है वो स्टूडेंट धरने दे ही रहे हैं, सियासतदान धरने दे ही रहे हैं। लेकिन पहली दफा ऐसा हुआ कि गवर्नमेंट मुलाजमीन ने धरना दिया, और उसमें जब अपना वो इंटरव्यू उन्होंने दिया तो उन्होंने कहा जी हमारी तनख्वाह 22,000 है। इमरान खान साहब कहता है कि तनख्वाह 22,000 रुपए पे काम करो, हमारी तनख्वाह इंक्रीज नहीं कर रहा। तो बात यह कि जब तनख्वाह इंक्रीज नहीं होगी, तनख्वाह नहीं बढ़ेगी, तो फिर आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे, करप्शन खत्म होगी? तो उन्होंने कहां से कमाना है, फिर उन्होंने ऐसे कमाना है। आज हम क्यों करप्शन में आगे चले गए? ये पहली हुकूमत है, मैं आपको बताऊं, जो कहती है कि हम कर्जे इसलिए ले रहे हैं ताकि कर्जे खत्म करें। हम जो है वो कर्जे खत्म करने के लिए जो है वो कर्जे ले रहे हैं। तो ये तो बात ये कि हमें और आपको समझने की जरूरत है, जो कर्जे अभी भी वजीर आजम 4 दिन के दौरे पर निकल गए हैं कशकोल लेकर, और निकल गए। अब जो कर्जे ये $1 अरब जो इनको भी मिलेगा IMF के साथ, जो 6 अरब डॉलर ये इनका जो है वो साइन हुआ है, जिस पर अच्छा इन्होंने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान गिरवी रखवा दिया है। जी अब 100 अरब रुपए यहाँ से ये $600 मिलियन के लिए चाइना के लिए रुख कर दिया है। बात ये है कि इस वक्त करेंगे क्या इन पैसों का, और ब्याजी में जो कर्जे उन्होंने लिए हैं, रिकॉर्ड तोड़ जो कर्जे किए, उसमें क्या लिया है? आखिरकार बात ये कि वो 100 दिन का प्लान था, इन्होंने यूनिवर्सिटी में PM बनाएगा, और कल मेरा ख्याल है उसके लिए इन्होंने जो है समरी बना भी दी है कि PM हाउस में जो है वो यूनिवर्सिटी आखिरकार बनने जा रही है। लेकिन उस यूनिवर्सिटी के अंदर मुझे बताओ डिग्री क्या देंगे? क्या अंडेलॉजी की डिग्री देंगे, कट्टालॉजी की डिग्री देंगे, WC लॉजी की डिग्री देंगे, या भंग काश करके जो है वो उसकी डिग्री देंगे, जैतून के तेल से मेशा करने की डिग्री देंगे? जो इन्होंने इस मुल्क को दिया है इन 4 सालों के अंदर, ये मुल्क जो इनको मिला था ना यासिर भाई, इस मुल्क के अंदर मैं आपको बताऊं, जो हमें जब टेक ओवर हमने मुल्क किया था, हमें मिला था सर, मुल्क के अंदर खाना जंगी थी, मुल्क के अंदर ड्रोन आते थे, खुदकुश हमले होते थे, मुल्क के अंदर अमनो अमान तबाह बर्बाद था, कराची का अमनो अमान तबाह बर्बाद था, ट्रेनें 18-18 घंटे लेट आती थी, बिजली नहीं आती थी, गैस का बुरान था। सूरत हाल ये कि हमारे इंटरनेशनल ताल्लुकात डिस्टर्ब थे, इनको सब ठीक मिला। इनको तकरीबन मैं अगर बात करूं 80% जोटों के जाल भी मिले, बिजली का निजाम भी ठीक मिला, गैस का भी इतना बुरान नहीं मिला, ट्रेनें भी टाइम पे आती थी। लेकिन क्या किया इन्होंने, चलता हुआ निजाम इन्होंने यूं करके ना पानी फेर दिया। और ये वो लोग हैं जो बाहर से बैरून मुल्क से इंपोर्ट किए, और इंपोर्ट करके जो लोग इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत हैं, IMF के जो एजेंट हैं, जो उनके लाजमी सी बात है उनको कमा के उन्होंने देना है, ये उन्होंने बड़ा गर्क किया। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अशरफ गौरी साहब भी लाइन पर हैं इस वक्त हमारे साथ, उनको एक दफ़ा फिर शामिल गुफ्तगू करूँगा। अशरफ साहब ये फरमाइएगा, अभी जैसे जिन चीज़ों की निशानदही की गई है कि आपके पास वो लोग नहीं हैं और बाहर से जो लोग बुलाए गए उन्होंने जो कुछ किया वो सबके सामने। अब सवाल ये पैदा होता है कि अब ये जो कुछ हुआ है, जो डैमेजेस हुए हैं, रिकवरी कैसे होगी? उसके लिए एक लॉन्ग टर्म प्लान की ज़रूरत है, वो यहाँ पर हमारे पास नहीं है। जैसे मैंने कुछ देर पहले अर्ज़ किया कि क्योंकि जब विजनरी लोग होंगे, फार साइटेड लोग होंगे, तब जाके ये तमाम चीज़ें हासिल होती हैं।
لیکن اگر نہیں ہوں گے تو پھر صورتحال ایسی رہے گی، بلکہ آنے والا وقت جو ہے وہ مزید مشکلات لے کر آئے گا۔ اب یہاں پر ایک خطے میں دوڑ لگی ہوئی ہے آگے بڑھنے کی، لیکن ہماری بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم پیچھے نہیں جا رہے بلکہ اسٹیگننٹ ہو گئے۔ اگر پیچھے بھی جاتے تو میں سمجھتا ہوں کہ صورتحال بہتر ہی ہو جاتی۔ یہ فرمائیے گا کہ کیسے کمپیٹ کریں گے اب جب آپ کے ریجن میں ایک دوڑ لگی ہوئی ہے اور ہر کوئی بازی لے جانے کے چکر میں آپ کہاں کھڑے ہیں، کہاں آپ کے پلانرز ہیں، کیا کر رہے ہیں، یہ ذرا فرمائیے۔ دیکھیں اس دو باتیں ہیں کہ ریکوری کیسے ہوگی. دیکھیں ریکوری تو بات کی بات ہے، لیکن ابھی جو انویسٹمنٹ ہو رہی ہے یہ ایسا نہ ہو کہ آنے والے 10 سالوں میں ایک مزید مصیبت بن جائے. ٹھیک ہے. پہلے برڈن جو ہے قرض کا کم تو نہیں ہے نا. جی جی. لیکن یہ انویسٹمنٹ کیا رائٹ انویسٹمنٹ ہو رہی ہیں، اس کی ایلوکیشن ہو رہی ہیں صحیح. آپ جو انویسٹمنٹ لے رہے ہیں کیا آپ نے اس کو لینے سے پہلے دیں گے کس طرح، یا آنے والی گورنمنٹ اس کو بھگتے گی؟ وہ کنسیڈریشن میں نہیں ہے بالکل، کسی بھی گورنمنٹ کے نہیں ہوتا ہے. بالکل ضرورت اس عمر کی ہے کوئی ایسا اکنامک ایکسچینج کمیشن بنایا جائے جیسے انڈیا میں ہے، جو گورنمنٹ چلی جاتی ہے وہ اکنامک سسٹم کو مانیٹر کرتا ہے کہ کون سا پیسہ کہاں سے لیا ہے اور کہاں لگایا ہے اور دینا کب ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس کا ٹینیور پورا ہونے کے بعد. اب ایسا تو نہیں ہے کہ وہ بندر باٹ والی بات ہے کہ جی جو گورنمنٹ آئی اس نے اپنے من پسند لوگوں کو جو ہے کانٹریکٹ دے دیے، پھر اس کے بعد نئی حکومت جو ہے وہ اس کی ریکوری کے پیچھے لگ جائیں. بات یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. دوسری اہم بات وہ یہ ہے کہ یہ ملک پاکستان کو ڈیموکریٹک جمہوری ملک کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور جمہوریت کا لفظ ایسا استعمال کرتے ہیں جیسے یہ کوئی قرآن اور حدیث کا صحیفہ ہے. دیکھیں جمہوریت جو ہے، جمہوریت وہاں کامیاب ہوتی ہے جہاں پر لٹریسی ریٹ ہائی ہو، جہاں تعلیم یافتہ لوگ ہوں. جمہور جہاں پر باشعور ہو. ملک میں جرمنی جیسے ملک میں جمہوریت کامیاب ہے. اس ملک میں 70% لوگ غربت کی لکیر کے ساتھ ساتھ جہالت کی لکیر کے بھی نیچے ہیں. بالکل آپ نے صحیح کہا. صحیح ہے. یا تو آپ ایجوکیشن اتنی اسٹرانگ کریں تب آپ یہ جمہوریت کے نعرے لگاتے ہوئے اچھے لگتے ہیں. مجھے بتائیں نا کہ ہمارے یہاں ایجوکیشن کا ریٹ کیا ہے، اس پر بجٹ کتنا رکھتے ہیں آپ. ایجوکیشن کا سسٹم آپ دیکھیں، پروونشل گورنمنٹ یہ صوبائی سطح پہ سرکاری اسکولوں میں جو تعلیم دی جاتی ہے، یہ پرائیویٹ ایجوکیشن کیوں گرو کر رہی ہے؟ لیکن ہر وہ پرائیویٹ سیکٹر گرو کرے گا کیونکہ اس میں کمپٹیشن ہوتا ہے. بالکل بالکل ٹھیک ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آنے والی گورنمنٹ چاہے وہ پیپلز پارٹی کی ہو یا چاہے نون لیگ کی ہو، آیا کہ وہ یہ سودی سسٹم ختم کر دیں گے؟ ان کی پرائرٹیز میں یہ بات ہوگی کہ ٹھیک ہے جی اب ہم آ رہے ہیں، اب ہم اکنامک ڈیولپمنٹ پر فلی کنسنٹریشن کریں گے اور وہ محرکات دیکھیں گے جس کی وجہ سے ملک قرضوں میں جکڑ گیا اور مزید جکڑا جا رہا ہے اور گروی رکھوا دیا گیا، رکھوایا جا رہا ہے. کیا ان پہلوؤں کو یہ مد نظر رکھیں گے؟ ممکن نہیں. یہ ہے دیکھیں اگر یہاں لٹریسی ریٹ ہائی ہوتا تو لوگ یہ کہتے کہ ٹھیک ہے جی اس ملک میں جتنا قرضہ ہے وہ ہم کیسے اتاریں گے. قرض لے کر تو قرض نہیں اتر سکتا نا. بالکل ٹھیک ہے. قرض لے کر تو قرض ہی چلے گا. نہیں تو ماضی میں بھی حکومتیں یہی کچھ کرتی آئی ہیں کہ قرض اتارنے کے لیے مزید قرض انہوں نے لیا ہے، اور یہ ایک سائیکل، ایک ویشس سرکل ہے جس کے اندر پھنس چکے ہیں. اور آگے بھی صورتحال ایسی ہی نظر آ رہی ہے کہ جو نئی حکومت یا کوئی بھی اگر سیٹ اپ اگر آتا ہے آگے، اس نے بھی یہی کرنا ہے کم و بیش. تو صورتحال تو ایسی ہی آپ کی رہے گی. دیکھیں جب قرض آپ لے رہے ہیں، میں قرض لینا ٹھیک ہے آپ کی مجبوری ہے، آپ کو ضرورت ہے، لیکن قرض اپنی شرائط پہ لے لیں بجائے اس کے کہ انسٹیٹیوشنل کی شرائط پر آپ لیں. کیونکہ وہ اپنی شرائط پہ لیتے ہیں تو وہ کمپاؤنڈ انٹرسٹ ہٹ کرتے ہیں. بالکل بالکل. جس کی وجہ سے ملک آج 250 ارب تقریباً 250 ارب ڈالر کا مقروض ہے، اندرونی اور بیرونی قرض. اس میں دیکھیں بہت سارے فیکٹرز انوالو ہیں. اس میں ڈیلے آف پروجیکٹ اور کرپشن، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو آپ قرض اٹھاتے ہیں 1 ارب ڈالر کی آپ دیکھیں 6 ارب ڈالر میں سے 1 ارب ڈالر کی ٹرانچ ان کو ملی ہے، اور پاکستان میں جو منصوبے ہیں وہ 50 ارب ڈالر کے کھڑے ہوئے ہیں جو کرنے ہیں. تو آپ ان کی شرائط پر آپ نے بجلی مہنگی، پیٹرول مہنگا، ٹیکس میں اضافہ،
جی ٹیکس اپون ٹیکس، لیوی، اس طرح کی جو یہ ٹیکس کے اشکال ہیں، اس کا بوجھ آپ نے بیچاری معصوم عوام پر ہی ڈالتے ہیں آپ، کیونکہ عوام میں ایجوکیشن نہیں ہے، بالکل ٹھیک لٹریسی ہے. ریٹ نہیں ہے. تو آپ کے خیال میں اس کے اوپر سب سے پہلے ترجیحی بنیادوں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، پھر آگے جا کر مسائل آپ کے حل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. یہی عوام جو ہے، یہی عوام اگر ایجوکیٹڈ ہو، جاپان کی طرح، جرمنی کی طرح، ٹھیک ہے، یو کے کی طرح، تو وہ پوائنٹ آؤٹ کرے گی کہ آپ نے یہ ورلڈ بینک سے، آئی ایم ایف سے، یا فلاں ڈونر سے، ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے اگر آپ نے قرض اٹھایا ہے تو آپ نے انٹرسٹ پہ کیوں اٹھایا، یہ بالکل ٹھیک سود ہے. کیا ہم دیں گے. اگر آپ جس پروجیکٹ میں اس کو فائنینس کرا رہے ہیں تو اس میں پارٹنرشپ کریں. بالکل ٹھیک ہے. آپ 12 سال 20 سال کی پارٹنرشپ کریں، اور ان کا جو ایکچوئل اماؤنٹ ہے، پرنسپل اماؤنٹ ہے، ان کے پروفٹ کے ساتھ ان کو چلتا کریں، تاکہ آپ کو کوئی چیز یہاں کی گروی نہ رکھوانی پڑے. بالکل ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو سب پلیجز پہ ہی چل رہا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تو یہاں سے بات ساری یہ ہے کہ آنے والی حکومت، ہمارے یہاں ایک روایت ہے کہ اس پہ بلیم گیم جو چلتا آ رہا ہے، پھر وہ آتے ہیں کہ جی ہمیں خزانہ خالی میں لگتا تو ہم جو ہے اس بات کے مستحق ہیں کہ ہمیں آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑے گا. بالکل ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہے. اگر آپ کو جانا پڑ رہا ہے تو آپ دیکھیے، اصل آرٹ تو یہ ہے نا، خوبی تو یہ ہے، گورنمنٹ کی گڈ گورننس تو یہ ہوتی ہے کہ آپ ان سے اگر قرض لے رہے ہیں تو حب الوطنی تو یہ ہوتی ہے کہ آپ اس پیسے کو اسلامک موڈ آف فائنینس بالکل ٹھیک ہے. اپلائی کریں، تاکہ آپ سود کی قید سے کم آزاد ہو سکیں. یہ سب سے زیادہ ضروری ہے. اشرف صاحب، اب یہ ایک ایسا موضوع ہے اس کے اوپر ایک تفصیلاً جو ہے وہ نشست انشاءاللہ رکھیں گے، اس پہ آپ کو مدعو کریں گے یہاں پر. تو سامنے جب آپ ہوں گے تو زیادہ بہتر طور پہ اس معاملے پر گفتگو ہوگی کہ یہ جو قرضے انہوں نے لیے ہیں اس سے مکمل کیسے نجات حاصل کی جا سکے. وقت کیونکہ اب یہاں پر ہمارے پاس کم ہے. میں آپ کا بڑا شکر گزار ہوں، صبح کے وقت آپ نے ہمیں وقت دیا، پروگرام میں شریک ہوا. اشرف غوری صاحب تجزیہ کار ہمارے ساتھ یہاں موجود تھے. دوسرے ہمارے مہمان نعیم امان صاحب یہاں تشریف فرما تھے، ان سے ہم نے کھل کر اس معاملے پر گفتگو کی ہے، خاص طور پہ جو سیاسی معاملات ہیں. نعیم صاحب بہت شکریہ، آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا، پروگرام میں شریک ہوئے. ایک بریک کے لیے یہاں کہا جا رہا ہے، ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے. جو آپ کی ہیلتھ کے حوالے سے سیگمنٹ ہے وہ جاری رہے گا. آپ دیکھتے رہیں پروگرام گڈ مارننگ کراچی.